बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। वो जो कहते हैं ना कि जी का जाना ठहर गया, सुबह गए या शाम, हुकूमत आ गई है दबाव में। उससे अब हौसले और फैसले दोनों नहीं हो पा रहे। जो उसको लिख के दिया जा रहा है वो सारे काम करती भी जा रही है, एक के बाद एक बोंगियां जिस तरीके से मारी जा रही हैं जी। जो पीटीए पे पाबंदी है वो इनके गले पड़ गई है, और ऐसी गले पड़ी है आप यकीन जाने तनहा हो गए, जलील भी हो गए। इनको पता है कि किसी वक्त में, मैंने कभी ये बात आपको प्रेडिक्ट की, मैं आज आपको पहली बार आपके सामने बात प्रेडिक्ट कर रहा हूं, इस हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। जिसके साथ उसके इत्तेहादी खड़े ना, उसकी क्या हैसियत है। अभी मैं जो आपको एक्सक्लूसिव डिटेल्स देनी है ना, आप हैरान हो जाएंगे। इस वीडियो को आपने मुकम्मल सुनना है। और एक और जज साहब के खिलाफ इन्होंने कहा, चलो एक और जज के खिलाफ रेफरेंस भेज देते हैं, जहां 3 जज हैं वहां चौथा जज भी कर रहे हैं। ये भी उन 6 जजेस में शामिल है। कौन? बकवास। ऐसा काम हो रहा है, मैं आपको क्या बताऊं। मैं आपको कह रहा हूं कि समझ लें कि गेम फाइनल राउंड में चली गई है। मुझे शहबाज शरीफ के जाने पे कोई हैरानगी नहीं होगी, ये भी मैं आपको बता दूं। मौजूदा हुकूमत के जाने पे हैरानगी नहीं है मुझे, ना होगी। मुझे आएगा कौन, मुझे उस पर हैरानगी होगी। मेरा बेसिक सवाल ये है, इसकी तो मुझे पूरी तफसील पता चल चुकी है, आपके सामने रखता हूं। सबसे पहले मेरी वो खबर सुबह की दुरुस्त थी, अगर मेरा आपने 1 बजे वाला व्लॉग देखा हो, अता तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस से बहुत पहले मैंने आपको बता दिया था कि हुकूमत 4 ग्राउंड्स पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदियां लगाना चाह रही है। वही 4 ग्राउंड थी, उसकी खबर की तस्दीक वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब ने की। कल मैंने बोला आज 1 बजे का मेरा व्लॉग देखें, तो मैंने आपको ये खबर दे दी थी, मेरे पास खबर आ गई थी कि ये लोग इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। तो जी वफाकी हुकूमत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगा दी है जी। जो बताया सारी बात, इनके पास हल कोई है नहीं। हल क्या था? इनके पास हल था कि फॉरवर्ड ब्लॉक बना देंगे सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद। फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं बन सका। तमाम अफराद ने तकरीबन डिक्लेरेशन में जारी कर दिए सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की रोशनी में कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हैं जी। अच्छा जी, इनका ख्याल था कि ये आज़ाद अरकान की मंडियाँ लगा सकेंगे, वो भी नहीं लगा। सबने अपना अंजाम देख लिया, कट शॉट यहाँ तक बात तो पहुँच गई। अब हुकूमत आ गई शदीद दबाव में। अब उसको समझ नहीं, ऐसे नहीं शहबाज शरीफ साहब कहता मैं दबाव में नहीं आऊँगा, इस्तीफ़ा दे दूंगा। मैंने कल बड़ा पूछा वज़रा हज़रात से, प्रोग्राम में बुला के, मैं सर बताएं तो सही, दबाव डाल कौन रहा है? आए बाएं शाएं कौन दबाव डाल रहा है जिसकी बिना पर कह रहे हैं इस्तीफा? सर वो समझ आ गई वो दबाव क्या है। अब क्या चीज़ है, जजेस के फैसले पे बाद इनको टकराव का मौका मिल गया, सारे कुछ ना कुछ तो कर सकेंगे, सारी बातें बयानियत तो बनाने की। जुडिशरी वर्सेस एस्टेब्लिशमेंट तो आ ही गई है, तो हुकूमत वर्सेस जुडिशरी भी आ गई इस फैसले के बाद। जहां तस्बीहां और गिटकें पढ़ते थे पार्लियामेंट के अंदर, चीफ जस्टिस को खिताब करवाते थे, आज जब हक पर सच की फतह हुई उनको तकलीफ हुई है। वफाकी हुकूमत ने बाकायदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाई है जी। जो नुकात दिए हैं वो ज़रा सुन लें जी, किन ग्राउंड पर दिया। नंबर 1, 9 मई किया है इन्होंने जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, इसलिए इनके ऊपर पाबंदी लगनी चाहिए। इन्होंने फौजी तनसीबात पर हमला किया, एक ग्राउंड। दूसरा ग्राउंड, फॉरेन फंडिंग लेते हैं जिसकी बिना पर पाकिस्तान के अंदर ये लोग ये सब करते हैं, दूसरी ग्राउंड। तीसरी ग्राउंड, IMF को उन्होंने PDM-1 के दौर में खत लिखा था, ठीक है, वजीर खजाना तरीन साहब को झगड़ा वगड़ा की जो गुफ्तगू थी वो थी, उन्होंने कहा थी। चौथा, आरिफ अलवी साहब के ऊपर और कासिम सूरी, वो जो तरीक़े एतमाद की रूलिंग को उन्होंने नल एंड वॉइड किया था, और उन्होंने असम्बलियाँ तहलील की थी, तो उसके ऊपर उन्होंने कहा साबिक सदर आरिफ अलवी और कासिम सूरी साहब के खिलाफ आर्टिकल 6 यानी गद्दारी का मुकदमा चलाया जाएगा। बैरून मुल्क PTI पे पाबंदी, बैरून मुल्क ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के पासपोर्ट ब्लॉक किए जाएंगे। और वफाकी कैबिनेट के इजलास में अब ये मंजूरी होगी, फ़ौरन कल मेरा ख्याल है इजलास बुलाया जाएगा, मंजूरी दी जाएगी। मतलब मामला अल्टीमेटली अदलिया के पास दोबारा चला गया, और अदलिया देखिए क्या करती है। मैं आपको कहता हूँ, मुझे अगर बेहतरीन हालत भी नज़र आई ना हुकूमत ना, ये मुझे एमरजेंसी लग रही है। ये अदलिया को हुकूमत सामने खड़ा कर रही है, इस्टेब्लिशमेंट के या जिनके भी, ये सामने खड़ा कर रही है, तो सब उड़ा के फेंक दे रहा है। वो इससे बड़ा चैलेंज है इनको, ये सिर्फ सिर्फ टकराव की तरफ जाना चाह रहे हैं, ये इस वक्त इनके फायदे में है, और पाकिस्तान का बेड़ा गर्क हो रहा है। रिएक्शन देखे सर, छोड़ दे PTI का क्या रिएक्शन है। सियासी जमातें इनके अपने तहदीन के मुखालिफ हैं, एक एक। ANP ने क्या कहा, सबसे पहले मैं ANP को बता दूं, पहला रिएक्शन ही उनका आया था। ANP ने कहा यह फैसला अच्छा नहीं है, बेवकूफ़ाना फैसला है हुकूमत का। सियासी जमातों का रास्ता पाबंदियों और रुकावटों से बंद नहीं किया जा सकता। हुकूमत का ये इकदाम बेवकूफ़ी है, एक के तहत, ठीक है। और हाँ, अब बाकी इत्तेहादियों का तो हाल है, पीपल्स पार्टी का बाद में बताऊंगा। शाहिद खान अब्बासी क्या कहते हैं, उन्होंने कहा आर्टिकल 6 लगाने का बहुत शौक है। अच्छा, ये लगा लें,
تو بہت سے لوگوں پر لگے گا، اور کچھ ایسے لوگوں پر بھی لگے گا جو حکومت کے اندر ہے. یہ شاید خاقان عباسی کہہ رہے سابق وزیر اعظم، انہوں نے کہا کسی بھی جمہوری حکومت میں کسی سیاسی جماعت کو کبھی بین نہیں کیا گیا. یہ حکومت کیا کرنے جا رہی ہے، آپ ملک کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں، کیا وزراء کو اس بات کا احساس ہے، کیونکہ کابینہ سے منظور ہونا نا، کیا وزراء کو اس بات کا احساس ہے کہ ملک کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں. یعنی یہ تمام کے تمام آرٹیکل 6 کے زمرے میں آئیں گے جو آرٹیکل 6 لگا رہے ہیں، کیونکہ ملک کے اندر بے ہنگم طریقے سے افراتفری پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. انہوں نے کہا آپ کو پتہ یہ کس طرف لے کے جا رہے ہیں. اور سر سب سے مزے کا رہتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی نے، ان کے آفیشیل ترجمان فرت اللہ بابر نے کہا کسی جماعت پر پابندی لگانا یا کسی رہنما پر غداری کا مقدمہ چلانا یہ بکواس ہے. پاکستانی ریاست خود سے مسلط کردہ بحران کو سسٹین نہیں کر سکے گی. جو یہ حکومت سولو فلائٹ لے کے یہ بیوقوفیاں کر رہی ہے، پی ٹی آئی پر بحث کے سیاسی جماعت پابندی لگا کر، عارف علوی پر غداری کا مقدمہ، عمران خان پر غداری کا مقدمہ قاسم سوری پہ لگا کر یہ جو کر رہی ہے، یہ پاکستان کی ریاست خود سے مسلط آپ کر رہے ہیں. یہ کسی اور خود سے مسلط کر رہے ہیں اس بحران کو، یہ سسٹین نہیں کر سکے گی. یہ پیپلز پارٹی کا رد عمل ہے. خبردار کریے پیپلز پارٹی کے ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں. ایم کیو نے بھی مخالفت کر دی. ایم کیو کہتی ہے ہم سے تو مشورہ ہی کوئی نہیں دیا. یعنی حکومت سولو فلائٹ لے رہی ہے، حکم پر، احکام پر، جی حضوری پر، جو کچھ بھی ہے مجھے اس بات کا نہیں پتا، مگر عدالت پہ تو جائے گی، عدالت تو اڑائے گی ان سب کو. لیکن عدالت سے پہلے اتحادی ان کو اڑا رہے ہیں. اتحادیوں کے لیے اتحادیوں کا سب سے بڑا چیلنج ہے. نہ اے این پی ان کے ساتھ، نہ پیپلز پارٹی ان کے ساتھ، نہ ایم کیو ایم ان کے ساتھ. تو سمجھ آ رہی ہے یہ کس طرف جا رہے ہیں. اور سر اور سنیں، مجھے شہباز شریف صاحب کے جانے سے متعلق مجھے شک نہیں ہے. وہ جی کا جانا ٹھہر گیا نا، وہ صبح گئے یا شام گئے، وہ تو ایک علیحدہ بات ہے. مجھے زیادہ نئے آنے والے سے متعلق سوال ہے کہ شہباز شریف تو جائیں گے، میں نے کبھی اتنی سخت بات نہیں کی. نیا کون آئے گا؟ کیا وہی ٹیکنوکریٹس؟ کیا ہوگا یہ؟ کیونکہ یہ غلط پہ غلط کر رہے ہیں. مجھے اس کی طرف زیادہ دھیان ہے. اور سنیں جی، آصف کرمانی صاحب نے بھی ٹویٹ کر دیا نا. انہوں نے کیا ٹویٹ کیا؟ انہوں نے کہا جی، وہ کہتے ہیں ٹویٹ کر کے کہتے ہیں بلا عنوان، نون لیگ کے بڑے قارئ خاص رہے ہیں سینیٹر کے. انہوں نے کہا بلا عنوان جی کا جانا ٹھہر گیا، صبح گیا یا شام. یعنی وہ ظاہری بات ہے وہ عمران خان سے متعلق ہے، پی ٹی آئی سے متعلق تو نہیں کہہ رہے، وہ شہباز شریف صاحب کے متعلق بات کر رہے ہیں کہ ان کی حکومت جانا طے ہو چکا ہے، یا صبح چلی جائے یا شام کو چلی جائے. وفاقی حکومت وفاقی حکومت نون لیگ نے ایک بڑا قدم اٹھایا جی. انہوں نے نواز شریف صاحب کو اتارا ہے بیچ میں. مخصوص نشستوں کا کیس آپ کو پتہ ہے، 11 ججز نے پاکستان تحریک انصاف کو پارلیمانی جماعت ڈکلیئر کیا، اور پھر فیصلہ ہو گیا کہ یہ ساری نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص ملیں گی چاہے اقلیت کی ہو. تو نظر ثانی جو اپیل دائر کرنے کا فیصلہ کیا نون لیگ نے، اور پٹیشنر ہوں گے نواز شریف صاحب. ٹھیک ہے، نواز شریف صاحب اب سپریم کورٹ میں کالا سوٹ پہن آیا کریں گے. اور انہوں نے سلی تحت کونسل پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کو فریق بنایا. مطلب نواز شریف صاحب اتر رہے ہیں. میں حیران ہوں نواز شریف صاحب آگے کیا کہیں گے. میرا مزہ آنے والا ہے سپریم کورٹ میں. ادھر جنگ آپ کو پتا تیز ہے تو مخالفین کو خوب لتاڑنا بھی ہے. تو اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک چوتھے جج ہیں جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب، جو ان 6 ججز میں شامل ہیں جنہوں نے خط لکھا تھا ایگزیکٹو کی مداخلت کا، ان کے خلاف بھی ریفرنس آ گیا جی. اور ریفرنس ایسا بونڈا ہے، یعنی پہلے تو جسٹس بابر ستار کے خلاف تھا، جسٹس جہانگیری کے خلاف تھا، جسٹس کیانی کے خلاف تھا، اب جسٹس ارباب طاہر کے خلاف آیا. جو وکیل راہی صاحب کہتے ہیں کہ جناب سماعت کے دوران بولتے بہت ہیں، یہ الزام ہے ان کے اوپر، وقت پہ سماعت شروع نہیں کرتے. نہیں، ان کے دم ختم ہو گیا، بالکل دم ختم ہو گیا جس طریقے سے یہ چل رہے ہیں نا. پہلے یہ چیزیں ادھر سنم جاوید صاحبہ کو اگلی سماعت تک کے لیے اللہ کا شکر ہے ان کو آزادی مل گئی، اپنے بچوں سے 3-4 دن تک مل سکتے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں آپ کو پتا ہے اسلام آباد کے پولیس لے کے گئی تھی وداؤٹ ایف آئی آر. پھر پوری رات سوچتے رہے، صبح انہوں نے بلوچستان کا 2023 کا ایک مقدمہ بنایا، 11 دہشت گردی کی دفعات اس کے اندر ڈالی. بہرحال اسلام آباد ہائی کورٹ ٹائم چلے گئے، وہاں جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب موجود تھے. انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم دے دیا کہ ان کو جمعرات تک کسی قسم کے کیس میں گرفتار نہیں کرنا. جمعرات تک ان کے پاس جتنے بھی 1 سال کے اندر کیس ہیں تمام کی تفصیل مہیا کیے جائے. تو یہاں ان کو ادھر یہ ریلیف ملا ہے. سر پھر بول رہا ہوں ایک بات، یہ طے ہے کہ حکومت پریشر میں آ گئی، یہ طے ہے حکومت دباؤ میں آ گئی، یہ طے ہے کہ کسی وقت بھی ہو، لیکن مجھے یہ طے نہیں ہے کہ آگے کون سنبھالے. باقی فیڈ بیک مجھے ضرور آگا کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.